Assalamu alaikum students of class 9th. Hope you all are fine. Today our topic is Unit 9 All is not lost. I have already sent you the notes of this chapter. वहाँ से आपने देख के इसकी उर्दू की ट्रांसलेशन कॉपी पे करनी है एंड एक्सरसाइज भी आपको मैंने भेज दी है. ओके तो बेटा फर्स्ट ऑफ ऑल टेक आउट योर बुक्स बिफोर लिसनिंग टू दिस लेक्चर. So, all is not lost. What is the meaning of the title? टाइटल का क्या मतलब है कि सब कुछ रायगा नहीं जाता. मतलब आप जितनी भी मेहनत करते हो कभी ना कभी आपको उसका फल मिल जाता है. तो रीडिंग करने से पहले यहाँ पे आपको प्री रीडिंग में 2 सवाल दिए गए हैं. Which idea comes to your mind when you look at the picture and the title of the story? इसके सवाल का क्या मतलब है, आपके जहन में वो क्या ख़याल आता है कि जब आप ये पिक्चर देखते हैं, जैसे जिसमें ये नर्स है बच्चे की ड्रिप लगा रही है, देख रही है उसकी देखभाल कर रही है, तो आपके दिमाग में इस पिक्चर को देख के सबसे पहला क्या ख़याल आता है और उसका टाइटल से क्या कनेक्शन है, क्या ख़याल आता है. सो बेसिकली द पिक्चर शोज़ अस द सीन ऑफ अ हॉस्पिटल. बेसिकली आप ये कह सकते हो कि जैसे इमरजेंसी वार्ड या किसी भी हॉस्पिटल के वार्ड का एक सीन दिखाया गया है, वेयर अ नर्स इज़ लुकिंग आफ्टर अ पेशेंट एंड अनदर वुमेन इज़ स्टैंडिंग बिहाइंड. ठीक है. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, व्हाट डू यू थिंक इज़ द रोल ऑफ अ नर्स इन द ट्रीटमेंट ऑफ अ पेशेंट. कि एक नर्स का क्या काम होता है बच्चों की या पेशेंट्स की देखभाल करने में. यहाँ पे क्योंकि बच्चा है तो यहाँ पे बच्चा पेशेंट है, तो उस नर्स का क्या रोल होता है. बेसिकली बेटा अ नर्स प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन अ ट्रीटमेंट ऑफ अ पेशेंट. डॉक्टर तो आपका बेसिकली प्रिस्क्राइब करता है कि यू हैव टू टेक दिस मेडिसिन, यू हैव टू टेक दिस ड्रिप ऑन दिस, यू हैव ऑन दिस टाइम. तो नर्स क्या करती है, नर्सेज मेक श्योर कि आपको वो ड्रिप टाइम पे लगे और आप वो मेडिसिन टाइम पे लें. इसी तरह शी लुक आफ्टर हर पेशेंट्स विद सिंपैथी एंड काइंडनेस. मरीज़ की जितनी भी देखभाल होती है वो नर्स करती है. फॉर एग्ज़ाम्पल उसकी ड्रिप को चेंज करना, उसकी बैंडेज करना एक्सेट्रा, बहुत सारे ऐसे काम. अब हम चैप्टर को रीड करना शुरू करते हैं. इट वॉज़ द बिगिनिंग ऑफ माई प्रोफेशन एज अ नर्स. अब बेसिकली इस चैप्टर को हम एक नर्स की पर्सपेक्टिव से देख रहे हैं. अ नर्स इज़ नरेटिंग दिस चैप्टर. दैट्स वाई द स्टार्टिंग लाइन इज़ अबाउट इट वॉज़ द बिगिनिंग ऑफ माई प्रोफेशन एज अ नर्स. ये अब वो नर्स बता रही है कि ये मेरी नर्सिंग के प्रोफेशन की शुरुआत थी. आई वर्क इन इंटेंसिव केयर यूनिट ऑफ न्यूरोलॉजी वार्ड. अब वो क्या बता रही है कि वो आईसीयू में काम करती थी न्यूरोलॉजी वार्ड के. न्यूरोलॉजी वार्ड कौन सा होता है, जहाँ पे आपको बेसिकली वो भी एक हॉस्पिटल के पार्ट ही होता है, डिफरेंट वार्ड्स होते हैं, तो उस हिसाब से वो न्यूरोलॉजी वार्ड में काम करती थी. एज ए यंग प्रोफेशनल आई विश टू सेव द वर्ल्ड. अब जब भी आप किसी प्रोफेशन में न्यू जाते हो तो आप बहुत पैशनेट होते हो, यू वांट टू डू एवरीथिंग, यू वांट टू मेक श्योर कि आपका हर काम परफेक्ट हो. इसी तरह ये नर्स की भी विश थी. I was excited to see patients making quick recoveries from devastating accidents, yet I was pained to nurse those who were struck with acute neurological disorders. जो बहुत ज़्यादा बीमार लोग थे, बहुत ज़्यादा एक्यूट न्यूरोलॉजिकल, जिनको न्यूरोलॉजिकल बहुत ज़्यादा मसले थे, वो लोगों की देखभाल भी वो करती थी और वो बहुत खुश होती थी उन लोगों को भी देखकर जो कि बहुत ही ख़तरनाक खौफनाक एक्सीडेंट से रिकवर कर जाते थे. नेक्स्ट पैराग्राफ स्टार्ट करने से पहले हम एक शॉर्ट क्वेश्चन देखते हैं कि यहाँ पे हमें फर्स्ट पैराग्राफ में क्वेश्चन दिया गया है. द क्वेश्चन इज़ व्हाट इज़ एन आईसीयू इन अ हॉस्पिटल. कि आईसीयू क्या होता है एक हॉस्पिटल में. आईसीयू स्टैंड्स फॉर इंटेंसिव केयर यूनिट. यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्रिटिकल पेशेंट्स की देखभाल की जाती है. पेशेंट्स हु आर सफरिंग फ्रॉम सीरियस इलनेस और इंजरीज आर केप्ट इन आईसीयू. वहाँ पे रखे जाते हैं वो पेशेंट्स जो बहुत ज़्यादा शदीद बीमार होते हैं, जिनके बचने के चांसेस कम होते हैं. ओके, सो नेक्स्ट पैराग्राफ इज़
One day, standing at the beside of a young patient, I wondered if she could make the same recovery like others. Hira had received severe head and spinal injuries as she was hit by a speeding bus while crossing a busy road. I took her lifeless arms in my hand and tried to do several exercises, but in vain. Also, I asked her younger sister to come and talk to her, thinking that the voice of near and dear one might activate the nearly deadly neurons. Neurons क्या होते हैं? बेसिकली आपके जो ब्रेन के अंदर जितना भी फंक्शन हो रहा होता है उसको वो न्यूरोलॉजी डिपार्टमेंट में स्टडी किया जाता है. न्यूरॉन्स का काम हो रहा होता है आपके दिमाग में. तो यहाँ पे क्यों कहा गया कि उसके नियरली डेड न्यूरॉन्स, क्या पता उसका ब्रेन रिएक्ट करे किसी अजीज़ की आवाज़ सुनकर, क्योंकि उसको शदीद वो बच्ची इंजर हुई थी बस से टकराने के बाद रोड एक्सीडेंट में. अब ये नर्स, शुरू में उसने बताया कि वो बहुत एक्साइटेड है, उसकी एज अ नर्स उसके प्रोफेशन का स्टार्ट हुआ है. और सेकंड पैराग्राफ में वो बता रही है कि उसने एक यंग पेशेंट को अब उसने डील करना है. उस यंग पेशेंट की हालत बहुत क्रिटिकल है. ओके. शी कुड सी बट नो टॉक. अब बेसिकली वो ब्रेन डेड थी. उसकी आंखें तो खुली थी लेकिन वो बोल नहीं पा रही थी. हर आईज शोड अ सर्टन हेल्पलेसनेस. आई कुड रीड हर माइंड थ्रू हर आईज. परहैप्स शी वांटेड टू से प्लीज़ हेल्प मी. अब वो क्या कहती है कि शी कैन सी हर पेन थ्रू हर आईज. शी कैन सी द पेन ऑफ हर पेशेंट थ्रू हर आईज. अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, टू वॉट एक्सटेंट डज द रिकवरी ऑफ अ पेशेंट डिपेंड अपॉन द डॉक्टर एंड द नर्स. अब सवाल ये है कि किस मरीज़ की सेहत याबी का दारोमदार डॉक्टर और नर्स पर किस हद तक होता है. कि मतलब हाउ कैन अ डॉक्टर एंड अ नर्स हेल्प अ पेशेंट टू एक्सटेंड, किस हद तक डॉक्टर और नर्स अपने पेशेंट्स की मदद कर सकते हैं. The recovery of a patient depends on the doctor and the nurse to a very large extent. एक बहुत ज़्यादा हद तक डिपेंड करता है कि हाउ हॉस्पिटल इज़ टेकिंग केयर ऑफ देयर पेशेंट्स. डॉक्टर क्या ट्रीटमेंट दे रहे हैं, डॉक्टर ने करेक्ट मेडिसिन प्रिस्क्राइब की है, नर्सेज उनको टाइम पे वो मेडिसिन प्रोवाइड कर रही हैं या नहीं. मतलब इट्स ट्राइंगल किस तरह है ये कि पेशेंट आता है, फिर डॉक्टर उसको चेक करता है, डॉक्टर मेडिसिन प्रिस्क्राइब करता है, फिर नर्स उसको आगे वो दवाएं देती है. तो आगे काम जो कर रही होती है वो नर्स कर रही होती है. A fellow nurse came near me and asked, Rahila, what are you doing? Fighting a lost battle? अब क्या हुआ कि उसकी फेलो नर्स, उसके साथ काम करने वाली एक और नर्स उसके पास आके पूछती है कि राहिला आप ये क्या कर रही हैं? क्या आप एक हारी हुई जंग को जीतने की कोशिश कर रही हैं? आप एक हारी हुई जंग को लड़ रही हैं. आई वॉज शॉक्ड एट फर्स्ट टू हेयर अ कोलीग मेकिंग अ होपलेस कॉमेंट. अब वो सबसे ज़्यादा उसको शौक किस बात का लगा कि उसकी कॉलीग ही एक होपलेस कमेंट कर रही, होपलेस नाउमीदी का एक कमेंट दे रही हैं. Then I replied, I am trying to make her brain process by her sister's voice. Also, I am doing my best to ensure that her arms and legs get proper exercise. This might help her walk like a normal person. अब वो क्या कहती है, वो जवाब देती है कि मैं उसके ब्रेन को वापस से फंक्शन में लाने की कोशिश कर रही हूँ कि शायद उसकी बहन की आवाज़ सुन के उनको अपनी उस बच्ची को जो हिरा जिसका एक्सीडेंट हुआ था उसको कुछ समझ आने लगे. मैं उसकी बॉडी को एक्सरसाइज इसलिए करा रही हूँ कि शायद वो दोबारा एक नॉर्मल पर्सन की तरह, एक नॉर्मल इंसान की तरह चल फिर सके. Meanwhile, a senior doctor on duty walked in. He gave me an ironic smile and said, if you spend most of your duty hours on one patient, we will have to recruit more nurses to attend the other patients. Please go and see the other patients. We do not have much hope for her. I don't think that she can ever walk away again. अब यहाँ पे एक सीनियर डॉक्टर वहाँ से गुजरे जिन्होंने
نرس کو بڑے کوئی طنزن طریقے سے مسکرا کے دیکھا اور بولا کہ اگر آپ ایک ہی پیشنٹ کے اوپر سارا ٹائم لگا دیں گی تو باقی پیشنٹس کو کون دیکھے گا؟ اس طرح تو ہمیں ہر پیشنٹ کے لیے ایک ایک نرس رکھنی پڑے گی. آپ ان کو چھوڑ دیں، ان کے اب ٹھیک ہونے کے بہت کم چانسز ہیں، آپ جا کے باقی پیشنٹس کو دیکھیں. پیراگراف نمبر 4. I was upset. The advice to leave the patient unattended did not seem right. اب اس کو برا لگا، اس کو نہیں ٹھیک لگ رہا تھا کہ جو پیشنٹ کو چھوڑ کے جانے کی ایڈوائس دی گئی ہے وہ کسی بھی حد تک ٹھیک ثابت ہو رہی ہے. I knew that she had suffered from major neural damage, but she needed to be given a chance. An inner voice somewhere within me smoked try once for her. اب اس کی جو سکس سینس تھی، اس کی جو انٹرنل وائسز تھیں، اس کو اندر سے اس کا دل کہہ رہا تھا کہ آپ تھوڑی سی اور محنت کریں اس کے اوپر، شی ول بی بیٹر، آپ اس کو ٹھیک کر سکتی ہیں، آپ اس پہ ایفرٹ کریں. اس کو لگ رہا تھا کہ اگر تو وہ ایفرٹ کرے گی تو یہ پیشنٹ بالکل ٹھیک ہو جائے گی. I went to the senior nurse and told her that I wanted to help this patient and work with her more closely. The senior nurse looked at me with utter surprise and remarked that she had orders from the doctor in charge to shift her to the general ward. اب اس نرس نے کیا بولا؟ اس نرس نے کہا کہ مجھے سینئر ڈاکٹر سے، یا جو ڈاکٹر یہاں پہ ڈیوٹی پر ہیں، ان سے اسپیشل آرڈرز دیے گئے ہیں کہ آپ کو جنرل وارڈ میں بھیج دیا جائے، یہاں سے ہٹا دیا جائے، یہاں سے شفٹ کر دیا جائے آپ کو. The doctors thought that she was a hopeless case and the bed must be spared for other patients. اب ڈاکٹرز کو کیا لگا کہ اب ان کی اتنی زیادہ برین میں ڈیمیجز ہو چکے ہیں، اتنا برین ڈیمیج ہو چکا ہے، اتنا نیورولوجیکل ایشو ہو چکا ہے ان کو، اس کے بعد ان کا ریکور کرنا بالکل بھی امپاسبل ہے. بٹ نرس کو ہوپ تھی کہ دس پیشنٹ ول ریکور. تو ڈاکٹرز یہ کہتے تھے کہ ان کو کیونکہ لگتا ہے کہ یہ ہوپ لیس ہے، کیس ہے، یہ نہیں ٹھیک ہو پائے گی، تو یہ بیڈ اب خالی کر دینا چاہیے، مطلب اس کو اب گھر بھیج دینا چاہیے. I was shocked to hear this. The patient's family also requested me to help them fight the case. Something needed to be done. اب پیشنٹ کی فیملی نے بھی اس نرس سے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ پلیز ہماری مدد کریں، کچھ کیا جا سکتا ہے ہماری بیٹی کے لیے، آپ ہمت مت ہاریں. I could not leave my patient fighting a lost battle on her own. I made up my mind to risk my career and help the patient. I requested the senior doctors to allow me to attend this young helpless patient. Somehow I was able to make the patient stay in ICU. اب اس نے بہت ساری محنت کر کے سینئر ڈاکٹر سے بات کر کے پیشنٹ کو ICU میں ہی رکھنے کی جو ہے وہ رضامندی لے لی. I continued to work on Hira, but she was not making much recovery. اب وہ مستقل محنت کر رہی تھیں، مستقل ایکسرسائز کرا رہی تھیں، میڈیسنز دے رہی تھیں ہیرا کو، بٹ ہیرا کی ابھی ریکوری نہیں ہو رہی تھی. I felt as helpless as she was to see her lie on a bed in a miserable state. Could I be able to justify my stance before the senior doctors? I did not lose hope. I continued to work with patients and kept doing exercises with her. Gradually, I could see her making a slight recovery. One day, I was thrilled to see she lifted her little finger. All was not lost. اب کیا ہوا کہ وہ مستقل محنت کرتی رہی، ٹائم گزرتا گیا، لیکن اس نرس نے اپنی ہمت نہیں چھوڑی. وہ ڈیلی اس کو ایکسرسائز کراتی تھی. پھر اس نے دیکھا ایک دن، وہ دیکھ کر بہت حیران ہوئی یہ کہ ہیرا نے اپنی چھوٹی انگلی کو اوپر اٹھایا، مطلب اس کی باڈی میں سینسیشن ہوئی، اس کی باڈی میں تھوڑی موومنٹ ہونا شروع ہو گئی. آل واز ناٹ لاسٹ. اس کی اتنی ساری محنت ضائع نہیں گئی. I was sent on a 3-month training course to Karachi. I made all possible attempts to leave my patients in good hands. I returned after 3 months to see my patient's bed taken up by another. My feet froze to the ground. I did not have the courage to ask what happened. اب کیا ہوا کہ ان کو کراچی بھیج دیا گیا 3 مہینے کی ٹریننگ پر. اور کراچی جانے سے پہلے اس نرس نے بہت زیادہ میک شور کیا کہ
اس کے جانے سے پہلے اس کے تمام پیشنٹس ایک اچھے نرسوں کے پاس جائیں یا ان کے پاس جائیں جو اپنے پروفیشن کے ساتھ بہت آنیسٹ ہیں. As I stood near the bed with several questions popping in my mind, I felt a gentle pat on my shoulder. اب وہ ہرا کے بیڈ کے قریب کھڑے ہو کر بہت سی باتیں سوچ رہی تھی, بہت سے سوال سوچ رہی تھی کہ آل آف اے سڈن اس کو لگا اس کے کندھے پہ کسی نے ہاتھ تھپ تھپایا ہے. I turned around and see a young woman smiling at me. Are you looking for your patient? She said and gave me a big hug. اب کیا ہوا کہ اس نے پوچھا کہ کیا آپ اپنے پیشنٹ کو ڈھونڈ رہی ہیں؟ اس نے مجھ سے پوچھا اور مجھے گلے لگایا. تھینک یو فار ایوری تھنگ یو ڈڈ. آئی نو یو ڈڈ ناٹ الاؤ دیم ٹو میک می لیڈ اے کرپلڈ لائف. اس نے گلے لگا کے فوراً سے بولا کہ آپ نے بالکل ہوپ نہیں چھوڑی تھی, آپ نے سب سے لڑی مجھے میرے پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے. I stood still under her family came around with a big smiles on their faces. Thanks to Allah, she was my patient. Standing and walking her on her own foot, I could not recognize her without the machinery and tubes around her body. She walked on crutches, which she would leave in a few months. I was glad that my efforts bore fruit. But most of all, I was happy that Allah Almighty had helped me win a lost battle. اب کیونکہ اس نرس نے امید نہیں چھوڑی اور وہ مستقل اپنی محنت میں لگی رہی, اس نے اللہ پہ یقین رکھا کہ اس کی محنت ایک نہ ایک دن رنگ ضرور لائے گی. وہ جتنی محنت اس پیشنٹ پہ کر رہی ہے, جتنا اس کے ساتھ ایفرٹ کر رہی ہے, ایک نہ ایک دن یہ پیشنٹ ضرور ٹھیک ہوگی. اور جس نے اس کو گلے لگایا تھا وہ وہی پیشنٹ تھی. اس نرس نے اس پیشنٹ کو اس لیے نہیں ریکگنائز کیا تھا, نہیں پہچانا تھا, کیونکہ وہ جب اس کے پاس تھی تو وہ 24 گھنٹے مختلف ٹیوبز میں رہتی تھی. فوڈ پائپ ہوتی تھی, کینولاس لگے ہوئے ہوتے تھے, مختلف مشینری میں بھری رہتی تھی وہ. لیکن آج اس کو اپنے پیروں پر کھڑا دیکھ کر وہ بہت زیادہ خوش ہوئی اور اس نے اللہ کا شکر ادا کیا. She and her family had entered into a considerable bond of friendship with me. اب وہ لڑکی اور اس کی فیملی ایک بہت ہی اچھے دوست بن گئے. I was humbled by their sense of gratitude towards me. وہ نرس بہت زیادہ خوش ہوئی ان کے اتنا اچھے طریقے سے اس نرس کو ٹریٹ کرنے کے طریقے سے. I felt a sense of renewed strength in me. Where there is a will, there's a way. I was proud to be a nurse. اب اس کو یہ بات محسوس ہو رہی تھی, جہاں چاہ ہے وہاں راہ ہے. اس نرس کو فخر تھا اپنی محنت کے اوپر. اب بیٹا آپ لوگوں نے اس چیپٹر میں کیا چیز اصل میں سمجھی کہ آپ نے کبھی بھی اپنی ہوپ کو نہیں جانے دینا ہے. آپ نے ہمیشہ امید کرنی ہے کہ اچھا ہوگا, اور انشاءاللہ ایک دن جس بھی کام میں آپ اپنے دل و جان سے محنت کرتے ہیں, ایک نہ ایک دن وہ کام ضرور پورا ہوتا ہے. اس چیپٹر کی تھیم کیا ہے؟ اس چیپٹر کی تھیم ہے کہ سم پیپل کنسیڈر نرسنگ ایز این انڈر ریٹڈ profession. It is not being valued like some others profession. So this story highlights the importance of nursing profession and how the sincere effort and strong determination of a nurse save a patient from near crippling stage. یہ چیپٹر سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ نرس ہونا بھی ایک بہت اہم بات ہے. انڈر ریٹڈ پروفیشن کیوں کہا گیا ہے؟ کیونکہ باقی تمام پروفیشنز کی طرح نرسز کو بھی اتنی زیادہ عزت نہیں دی جاتی, اور یہ غلط ہے. ان نرسز کی ہی خدمت کی وجہ سے آپ لوگ پیشنٹس جو ہیں وہ ریکور اچھے طریقے سے کر پاتے ہیں. جب کرٹیکل پیشنٹس کو گھر شفٹ کر دیا جاتا ہے تو دوز کرٹیکل پیشنٹس آر بینگ ٹیکن کیئر بائی نرسز. نرسز ان کا خیال رکھتی ہیں. اسی طرح اگر آپ کے جو ہے گلیوں کے اندر صفائی کرنے والا بندہ نہ آئے, ٹھیک ہے, آپ لوگوں کی گٹر صاف کرنے کا بندہ نہ آئے, تو آپ لوگ کیا کریں گے؟ آپ لوگوں کی گلی گندی ہو جائے گی, سارے نالے بھر جائیں گے. ہم لوگ ان چھوٹے چھوٹے پروفیشنز کو بالکل بھی عزت نہیں دیتے, جو کہ ایک غلط بات ہے. ہر پروفیشن اپنی جگہ پر بہت اہمیت رکھتا ہے. اگر آپ کے اسکول میں آیا جی نہیں ہوں گی تو آپ لوگ تو جس طرح کلاسز کو گندا چھوڑ کے جاتے ہیں تو آپ لوگ تو خود بھی نہیں صاف کرتے. ایسا ہی ہے نا.
اسی طرح آپ کی آیا جی وغیرہ بھی تمام بہت اہم شخصیت ہیں آپ لوگوں کے سوسائٹی میں. ہمیں ان سب لوگوں کو ایک برابر عزت دینی چاہیے. ٹھیک ہے، یہی بات اس چیپٹر میں بتائی گئی ہے کہ جیسے نرس جو ہے، ایک نرس ہونا بہت اہم پروفیشن ہے، اسی طرح باقی چھوٹے چھوٹے پروفیشنز بھی بہت زیادہ ضروری ہیں اور ان کو اتنی ہی عزت ملنی چاہیے جتنے ان بڑے ڈاکٹر، انجینئر، ٹیچر، ان سب کو عزت دی جاتی ہے. آج کے لیے ہم یہیں تک رکھیں گے اس لیکچر کو. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں آئی ول ایکسپلین دا ایکسرسائز.